अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरान विद हरमैन सबा। आज हम सूरत नाज़ियात पढ़ना सीखेंगे। सूरत नाज़ियात मक्की सूरत है, मक्का में नाजिल हुई। इसमें 2 रुकू हैं और 40 आयात हैं इसमें। तो आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। वन नून की शद आ गई, खड़ी ज़बर। वन्नाज़ी नून की खड़ी ज़बर को अदा करके ज़ा को सख्ती से पढ़ना है। आती आइन को हल्क से पढ़ना है। ता की ज़ेर को लंबा नहीं करना। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। यहाँ पे रॉ पुर किया जाएगा। कॉफ को मोटा करके पढ़ा जाएगा। वन्नाज़िआति ग़रक़ा। वन्नाशिताति नश्ता। यहाँ पर नून की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। वन्नाशिताति त्वा को त्वा पढ़ना है, ता नहीं पढ़ना। वन्नाशिताति नश्ता। वन्नाशिताति नश्ता। वस्साबिहाति सीन की शद पे देर लगा के सीन को सीटी की आवाज़ में अदायगी करनी है, खड़ी ज़बर। वस्साबिहाति हा को आपने हल्क से पढ़ना है। सब हा बा पे कलकला होगा। सब हा। वस्साबिहाति सब हा। फस्साबिक़ाति सबक़ा। सीन की शद पढ़ के खड़ी ज़बर। फस्साबिक़ाति क़ाफ को पुर करके मोटा पढ़ना है। सबक़ा बा पे कलकला और क़ाफ को मोटा। फस्साबिक़ाति सबक़ा। फलमुदब्बिराति यहाँ पे लाम साकिन को आपने हिलाना नहीं है। फलमुदब्बिराति मुदब बा की शद है, इसीलिए हमने इसको बा की शद पढ़ी। यहाँ पे मुदब्बिराति रॉ पुर करके पढ़ना है। अम्रा यहाँ पर जब पढ़ा जाएगा, मीम पे आपने नहीं हिलाना होंठों को, तो आपका मीम नहीं हिलेगा। रॉ को पुर करके पढ़ना है। फलमुदब्बिराति अम्रा। यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगी, ये मीम आपको नज़र आ रहा होगा। ये मीम कुरान में जहाँ भी आता है, इसका मतलब ये है कि आपने वक्फ़ करना है। ये वक्फ़ लाजिम की अलामत है, यानी लाजिम आपने वक्फ़ करना है। यहाँ पे आपने वक्फ़ नहीं छोड़ना, नहीं तो इस लफ्ज़ का जो मतलब है वो उलट हो जाता है, जो कि गुनाह है। फलमुदब्बिराति अम्रा यौम तरजुफु राजिफह। इस आयत में यौम मीम की ज़बर को आपने लंबा नहीं करना। तारो रॉ को पुर करके पढ़ना है। तरजुफु राजिफह। रॉ की शद भी पढ़ी जाएगी, रॉ पुर पढ़ा जाएगा। जिफह। यहाँ पर एक और चीज़ बता दूँ, जब भी कुरान में ये ता आएगा और इस पे हम वक्फ़ करेंगे तो ये हा में कन्वर्ट होगा, लेकिन ये हल्क वाला हा नहीं है, ये हा हमने अंदर से पढ़ना है। यौम तरजुफु राजिफह। ये हा वो हा है जो यूँ लिखा जाता है और जो हम पीछे पढ़ चुके हैं हरूफ हिजा में। तत्बअुहा रादिफह। इसी तरह ता को नहीं हिलाना। बाउहा आइन को हल्क से पढ़ के बाउहा रॉ को पुर करना है। रादिफह। और ये आखिर में जो ता, ये भी जब हा में कन्वर्ट होगा वक्फ़ की वजह से। अगर हम यहाँ पर वक्फ़ नहीं करते, और यहाँ पर भी यही है, अगर हम वक्फ़ नहीं करते तो फिर ये दोनों अपनी उसे ही, जैसे ये है यौम तरजुफु राजिफतु तत्बअुहा रादिफतु क़ुलूबुन, इस तरह से फिर ये पढ़े जाएंगे।
اب ہم نے یہاں پر وقف کیا تو پھر ہم اس کو پڑھیں گے یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ، اس طرح آخر میں ہا کی آواز نکلے گی۔ آگے دیکھیں قلوب یومئذ واجفہ، قاف کو موٹا پڑھنا ہے۔ یہاں پر ہونٹ جب بھی پیش والا لفظ آئے گا آپ نے ہونٹوں کو گول کرنا ہے، آپ کا پیش صحیح ادا ہوگا۔ قلوب بوئیں، یا کی شد پڑی جائے گی، یومئذ، یہاں پر بھی ذال کی جو دونوں زیر ہیں وہ واؤ کے ساتھ مل رہی ہیں، اور واؤ کی شد کی وجہ سے ہم نے یہاں پہ ایک الف کے برابر دیر بھی لگانی ہے۔ قلوب یومئذ واجفہ، آخر میں جب ہم وقف کریں گے تو یہ دو پیش جو اس کے اوپر آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ بھی ہا میں کنورٹ ہوں گی، اور یہ والی جو چیز میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ آگے بھی قرآن میں آپ نے یاد رکھنی ہے، اور یہ اسی طریقے سے ہی یہی رول لاگو ہوں گے۔ اور جو لوگ میرے ساتھ قرآن پڑھ رہے ہیں، بعض لوگ جو کال پہ بھی پھر بعد میں میرے ساتھ بات کرتے ہیں، میں سب سے یہی کہنا چاہوں گی، آپ نے جو میرا تجویدی قاعدہ میں نے پڑھایا ہے اس کے 17 لیکچر ہیں، ان کو آپ ترتیب کے ساتھ دیکھیں، لیکچر نمبر 1 سے لے کر 17 تک اس کو دیکھیں۔ پھر یہ جو ہم نے شروع کیا ہے قرآن پاک سورۃ نبا سے، یہ آپ دیکھیں، اس طرح ترتیب سے آپ کو ایک ایک چیز کلیئر ہوگی اور آپ کو صحیح سمجھ آئے گی۔ اگر آپ بیچ بیچ میں سے دیکھیں گے تو پھر آپ کے ذہن میں پھر اتنے سوال ہوں گے، پھر وہ ساری جو باتیں ہوتی ہیں وہ ایک دم آپ کو نہیں بتائی جا سکتی، نہ ہی وہ پھر آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ قلوب یومئذ واجفہ، یہ تنوین ہا میں کنورٹ ہوگی۔ آگے ابصارها، باغ پہ آپ نے قلقلہ کرنا ہے، اب صارها، را کو پر کرنا ہے، صاد کو پر کرنا ہے، ابصارها خاشعہ، اب یہاں پر خا ہے، اس کو خا پڑھنا ہے، خاشعہ، عین کو آپ نے حلق سے پڑھ کے یہاں پر پھر ہا کی آواز نکلے گی، ابصارها خاشعہ۔ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، یہاں پر یقولون واو ساکن آ گئے، ان دونوں کو کھینچ کے پڑھیں گے، یقولون ائنا، یہاں پر نون کی زبر کو لمبا ہرگز نہیں کرنا، فوراً اگلا لفظ اٹھائیں تاکہ آپ کی نون کی زبر لمبی نہ ہو۔ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ، لمارو، را کو پر کرنا ہے، دون، واو ساکن چونکہ اس دال کے ساتھ بھی ہے، اس دال کے ساتھ بھی ہے، تو یہ دون خوب کھینچ کے پڑھا جائے گا، لیکن نون کی زبر لمبی نہیں کرنی۔ اس کے فوراً بعد آپ نے لمردودون فی الحافرہ، فی لام کو نہیں ہلانا، ہا کو حلق سے پڑھنا ہے، فی الحافرہ، یہاں پہ چونکہ آخر میں وقف ہو رہا ہے تو یہ تابع ہا بن جائے گا۔ یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ اذا کننا، یہاں پر ذال کو آپ نے نرم پڑھنا ہے، اذا، دونوں حمزہ آ گئے، یہ بھی اور یہ بھی، الف کو بھی حمزہ ہی پڑھا جاتا ہے اس سچویشن میں، اذا، ذال کو نرم پڑھنا ہے، کننا، نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگانی ہے، کننا، نون کی الف پڑھنی ہے ساتھ، اس کی وجہ سے اذا کننا عظاما نخرہ، عین کو حلق سے پڑھنا ہے، عظاما، پھر یہاں پر تنوین نون کے ساتھ مل رہی ہے، اور نون کی شد اور میم کی شد یہ دو ایسی شدیں ہیں جن پہ ایک الف کے برابر دیر لگتی ہے، تو ہم نے یہاں پہ دیر لگانی ہے، نخرہ، یہ بھی تنوین جو ہے یہ ختم ہو جائے گی، یہ تا ہا میں کنورٹ ہوگا وقف کے بعد، اور یہ پڑھا جائے گا اذا کننا عظاما نخرہ، قالوا تلک اذا، قالوا، قاف کو موٹا پڑھنا ہے، لو، واو کو کھینچ کے، تلک اذا، تلک، کاف کی زبر کو آپ نے لمبا نہیں کرنا، یہاں پر اخفا ہوگا، تنوین آ گئی ہے اور تنوین کے بعد والا لفظ کاف سے شروع ہو رہا ہے، تو یہاں پہ اخفا ہوگا، قالوا تلک اذا کرۃ،
یہاں پر تن، یہاں پر آپ نے اس کو تن کیوں پڑھا؟ یہاں پہ اخوا نہیں کیا، ہم نے تنوین کو ظاہر کیا ہے کیونکہ اگلا لفظ ہمارا خوا سے شروع ہو رہا ہے۔ وہی رول جو میں شروع سے بتاتی آ رہی ہوں، جب تنوین کے فوراً بعد والا لفظ الف حمزہ عین غائن ہا خا سے شروع ہوگا تو تب ہم تنوین کو ظاہر کریں گے اور ہمارا اخوا نہیں ہوگا۔ قالوا تلک اذا کرۃ خاسرہ، یہ والا میم آ گیا، وقف لازم ہے، یہاں پر ہر صورت میں وقف کرنا ہے۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ، نون کی شد، فَإِنَّمَا الف پڑھنی ہے، یہاں پر ہیا یا کی زبر کو آپ نے لمبا نہیں کرنا، زا کو سختی سے پڑھنا ہے، جیم پہ آپ کا قلقلہ ہوگا۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ، را کو پر کر کے پڑھنا ہے، زَجْرَةٌ، یہاں پر واؤ کی شد پہ دیر لگے گی، زَجْرَةٌ واحدہ، ہا کو آپ نے حلق سے پڑھنا ہے، اس ہا کو واحدہ، اور اگلی ہا کو آپ نے اندر سے پڑھنا ہے۔ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، یہاں پر فَإِذَا ذال نرم پڑا جائے گا۔ اب یہاں پر ایک نئی چیز شاید پتہ نہیں پیچھے قاعدے میں نے آپ کو بتائی ہے، بہرحال اتنی ڈیٹیل نہیں میں نے ابھی تک بتائی۔ یہاں پر میم ساکن کے بعد با آ رہا ہے، قرآن میں جب بھی میم ساکن کے بعد با آئے گا، میم ساکن کے بعد میم آئے گی، یا یہاں پر اکثر اب ہم آگے پڑھیں گے میم ساکن کے بعد ایک چھوٹی میم آتی ہے، ان ساری صورتوں میں، اس صورت میں بھی یہاں پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ، اس طرح۔ هل اتاک حدیث موسیٰ، ہل لام کو آپ نے نہیں ہلانا، اتاک تا کی کھڑی زبر، کاف کی زبر کو لمبا نہیں کھینچنا، ہل اتاک حدیث، ہا کو آپ نے حلق سے پڑھنا ہے، یا ساکن آ گیا تو کھینچا جائے گا یہ حدیث۔ اچھا یہاں پر حدیث، سا کو آپ نے سا پڑھنا ہے، موسیٰ اگے سین آ گیا، سین کو اپنی سیٹی کی آواز میں پڑھنا ہے۔ هل اتاک حدیث موسیٰ اذ ناداہ ربہ، اذ دال کو نرم پڑھیں گے، نا نون کی الف پڑھی جائے گی، دال کی کھڑی زبر، ناداہ رب، آپ نے ہا کی پیش کو لمبا نہیں کرنا، کھینچنا نہیں ہے، اذ ناداہ ربہ، را کو اوپر کر کے با کی شد کے ساتھ ملائیں گے، ربہ، یہاں پر الٹا پیش آ گئی ہے، الٹا پیش کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش، ان پہ سیم ایک ہی طریقے سے یعنی ان کو کھینچ کے پڑھا جاتا ہے۔ اذ ناداہ ربہ بالوادی، یہاں پر لام ساکن آ گیا، آپ نے اس کو خیال سے پڑھنا ہے، اس کو ہلانا نہیں ہے، بالوادی مقدس، قاف کو موٹا کر کے مقدسی، دال کی شد ادا کرنی ہے، سین کو سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، بالوادی المقدس طویٰ۔ اچھا یہاں پر ایک اور چیز آپ نئی ایڈ کر رہے ہیں، یعنی ایک نیو چیز آ گئی ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں پر میں نے پڑھا طویٰ، یعنی میں نے اس کو لمبا کیا، تنوین جب بھی وقف میں کنورٹ ہوگی تو ہم نے اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے، سمجھ لیں کہ وہ الف میں کنورٹ ہو جائے گی، ہم نے یہاں پر اس کو کھڑی زبر یا الف جتنا پڑھنا ہے۔ اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طویٰ، یہ قرآن میں جہاں جہاں بھی تنوین آئے گی اور وقف آئے گا یہی رول اپلائی ہوگا، تو اسی لیے آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے۔ اذہب، با پہ قلقلہ ہوگا، ذال کو نرم پڑا جائے گا، اذہب الی کھڑی زبر کھینچی جائے گی، الی فرعون انہ طغی، فرعون نون کی زبر کو لمبا نہیں کرنا آپ نے، انہ نون کی شد پہ ایک الف کے برابر دیر لگے گی، الٹا پیش کی وجہ سے انہ اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے، طغی اس کو طوا پڑھنا ہے، طغا نہیں پڑھنا ہے اس کو، طغی، اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى
फ़क़ुल लाम साकिन को नहीं हिलाना, फ़क़ुल हल लका। यहाँ पर कुरान में जब भी अगर साकिन वर्ड के फ़ौरन बाद वाला लफ्ज़ शत से शुरू होगा, जैसे यहाँ पे शद आ गई है, तशदीद आ गई है, तो ये लाम कोई भी जो भी साकिन हर्फ होगा वो नहीं पढ़ा जाएगा, हमने शद वाले लफ्ज़ के साथ मिलाना है। तो इसको भी हमने लाम इस लाम के साथ मिला रहे हैं, हल लका इला आऊं आऊं, यहाँ पे गुन्ना होगा, तज़क्का ता, और ज़ा को हमने, ता को तो हम ता पढ़ रहे हैं, और ज़ा को हम सख्ती से पढ़ेंगे और काफ की शद अदा करेंगे, और का अगली खड़ी ज़बर की वजह से उसको हमने खींचा। तो यह आयत पढ़ी जाएगी, फ़क़ुल हल लका इला आऊं तज़क्का व अहदियका इला। यहाँ पर हा और दिया का ज़बरों को नहीं खींचना, इला खड़ी ज़बर को आपने खींच के पढ़ना है, रब्बी का रो को पुर करके पढ़ना है, बा की शद पे देर लगेगी, और काफ को आपने पतला पढ़ना है, इस काफ को। फ़तख़शा, फ़तख़ खा है ये। यहाँ पर मोस्टली लोग कुरान में गाइन और ख़ा में फ़र्क नहीं रख सकते और उसको फ़तख़शा पढ़ते हैं इस लफ्ज़ को। बहुत सारे लोग जिनका मैं जो सुनाते हैं, जिनका मैंने सुना है, वो अक्सर ख़ा को गाइन पढ़ रहे होते हैं। तो ये आप इसको ख्याल करें कि ख़ा इस तरह से लिखा जाता है कुरान में, ये जो लिखा हुआ है ये फ़तख़शा या ख़ा लिखा हुआ है, और जो गाइन आगे आएगा, आगे हम गाइन वाला जब पढ़ेंगे फिर मैं आपको बताऊंगी कि गाइन किस तरह से लिखा जाता है। तो ये पढ़ा जाएगा व अहदियका इला रब्बिका फ़तख़शा फ़अराहुल। फ़ा अलिफ को आपने लंबा नहीं करना क्योंकि अलिफ के ऊपर ज़बर है, रो खींच के पढ़ा जाएगा खड़ी ज़बर की वजह से। हुल आयतल, लाम को नहीं हिलाना, आयतल कुबरा, काफ को पतला पढ़ना है, बा पे कलकला होगा, कुबरा, रो को पुर करके पढ़ना है और खड़ी ज़बर को आपने खींचना है। फ़अराहुल आयतल कुबरा फ़कज़्ज़ब, ज़ाल को नरम पढ़ना है और इसकी शद भी आपने पढ़नी है। फ़कज़्ज़ब वअसा, आइन को हल्क से पढ़ना है, स्वाद को खींचना है। और यहाँ पर एक और चीज़ बताऊँ, फ़कज़्ज़बा इसको लोग करते हैं, बा की ज़बर को आपने हरगिज़ लंबा नहीं करना। फ़कज़्ज़ब वअसा सुम्मा अदबर यस्आ, सा को ज़बान की नोक से पढ़ना है, मीम की शद पे एक अलिफ के बराबर देर लगेगी। सुम्मा अदबर, दाल पे कलकला करना है, बारवा रा को पुर करके पढ़ेंगे। सुम्मा अदबर यस्आ, सीन पे सीटी की आवाज़ निकलेगी, आपने आइन को हल्क से अदा करना है और खड़ी ज़बर की वजह से इसको खींच के पढ़ना है। सुम्मा अदबर यस्आ फ़हशर फ़नादा, हा से पढ़ना है इसको, फ़हशर, रा को पुर करके पढ़ना है, फ़नादा फ़हशर फ़नादा फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल आला, फ़क़ाल, क़ाफ़ को पुर करके पढ़ना है, लाम की ज़बर को आपने लंबा बिल्कुल नहीं करना। और आना, यहाँ पर नून के साथ जो अलिफ अटैच है वो नहीं पढ़ा जाएगा। कुरान में जब भी अना का लफ्ज़ आएगा वहाँ पर अलिफ स्किपिंग है, अलिफ नहीं पढ़ना हमने। फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल, रा को पुर करके पढ़ना है, बा पे शद है, रब्बुकुमुल, लाम अगला लाम साकिन जो मीम के साथ हम जब मिलाएंगे तो ये ख्याल रखना है कि लाम हिले नहीं हमारा। आला, अलिफ और आइन को अलहदा पढ़ें, आला फ़अख़ज़हुल्लाहु, फ़ा की ज़बर, अलिफ की ज़बर, इनको लंबा नहीं करना। फ़अख़ज़, ज़ाल को नरम पढ़ना है, हुल्लाहु, अल्लाह के नाम को पुर करके पढ़ना है। नकालल, जब दो लाम मिलेंगे फिर यहाँ पर लाम साकिन है, इसको नहीं हिलाना। नकालल आखिराती वल ऊला, वल लाम नहीं हिले, ऊ वाव साकिन की वजह से हमने लंबा किया, ऊला। फ़क़ाल अना रब्बुकुमुल आला फ़अख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल ऊला।
इन फी नून की शत पे देर लगानी है एक अलिफ के बराबर। फी या साकिन आ गया तो हम इसको खींचेंगे। ज़ालिका लाइब रतल आइन को हल्क से पढ़ना है, बा पे कलकला करना है, रतल लाम पे देर नहीं लगनी चाहिए। लाइब रतल लिमन यख्शा लिमन नून साकिन नहीं पढ़ा जाएगा। अगला लफ्ज़ शद वाला आ गया जो बात मैंने पीछे बता चुकी हूँ। तो मीम को हम या के साथ मिलाएंगे। लिमन यख्शा ये भी लफ्ज़ खा है, इसको गैन आपने नहीं पढ़ना, ख्याल करना है। लिमन यख्शा इन्न फी ज़ालिका लइब्रतल लिमन यख्शा।